खामोशी में गुजारे। फिर दूर से टॉर्च की रोशनी दिखाई दी, एक झलक, फिर गायब, फिर दोबारा। मैं खिड़की से चिपक गई। अम्मी, शायद अब्बू हैं। मेरी खुशी अभी पूरी बनी भी न थी कि वो रोशनी सड़क पर नहीं, दरख्तों के अंदर झिलमिलाई, और फिर ऐसे हल्की जैसे कोई इसे जमीन पर घसीट रहा हो, सीधी एक स्ट्रेट में, अजीब टूटी फूटी हरकत में। फिर रोशनी बुझ गई। साद ने सरगोशी की, अब्बू इधर जंगल में क्यों जा रहे हैं? अम्मी बस डर कर रह गई और कहने लगी वो रोशनी अब्बू की नहीं थी। मैंने खुद को मजबूत करने के लिए दरवाजे के लॉक चेक किए। फिर ख्याल आया कि हॉर्न बजा दूं, शायद कोई सुन ले। जैसे ही मैंने हॉर्न दबाने को हाथ बढ़ाया, हॉर्न एकदम से बहुत लंबी देर तक बजा, इतनी तेज कि मेरे कान बजने लगे। मैंने घबरा कर हाथ खींचा, मगर हॉर्न खुद ब खुद चलता रहा। फिर अचानक एकदम बंद। इसके बाद शीशा फिर धुंधला हो गया। इस बार अंदर से जैसे गाड़ी के बिल्कुल अंदर ठंडी सांस फूंकी गई हो। अस्तगफिरुल्लाह। अम्मी चीखने लगी और अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने लगी। मैं और साथ भी चीख रहे थे। गाड़ी में खौफ का माहौल। मैंने हिम्मत करके हेडलाइट्स ऑन की। बैटरी कमजोर होने के बावजूद एक झटके के साथ रोशनी फैली। सामने वही पत्थरों की ढेरी अब बड़ी नजर आ रही थी, जैसे किसी ने और पत्थर लाकर ऊपर रख दिया, और इसके साथ साथ सड़क के किनारे गीली मिट्टी में कदमों के निशान, मगर निशान अजीब थे। एड़ी और पंजे के साथ वो निशान उल्टे से लग रहे थे, जैसे किसी चीज के पांव सीधे ना हो या वो चलती नहीं घिसटती हो। अम्मी ने कहा, हिना लॉक पक्के लगाए ना? मैंने सर हिलाकर हैंड ब्रेक के बराबर रखे छोटे स्क्रू ड्राइवर को मुट्ठी में दबा लिया, जैसे इससे मैं क्या कर लेती, मगर हाथ में कुछ होना जरूरी था। अचानक पीछे से चुपचाप एक साया खिड़की के साथ लगा। साथ की साइड पर शीशे पर किसी ने उस नमी पर उंगली से एक लाइन सी खींची, वो भी शीशे के ऊपर। अंदर तक वो एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। मैंने पलट कर देखा, खिड़की के शीशे पर धुंध और मिट्टी में एक लफ्ज लिखा था, गाड़ी से उतरो। वो लफ्ज सीधा नहीं था, उल्टा लिखा था, जैसे किसी ने बाहर से नहीं अंदर की तरफ से लिखा हो। मैंने हाथ बढ़ाकर हथेली से इसे मिटा दिया। मेरे हाथ गीले हो गए क्योंकि शीशे पर ओस पड़ी हुई थी और गीली राख जैसी, और थोड़ी सी जैसे कुछ जली हुई चीज। अम्मी ने ऊंची आवाज में पढ़ना शुरू किया। साद रोने के करीब था, मगर मैंने इसे जोर से सीने से लगा लिया। मैं हूं ना, देखो कुछ नहीं होगा। उसी वक्त दूर से कदमों की आवाज सुनाई दी, और ऐसे जैसे कोई इंसान चलता हुआ आ रहा, और वही आवाज जिससे मेरा दिल डर रहा था। मैंने खिड़की से बाहर झांका। अंधेरे में एक साया, वही अब्बू की आवाज, इना दरवाजा खोलो बेटा। अच्छा अब्बू। मगर अम्मी ने मेरा बाजू पकड़ लिया। नहीं। और अम्मी कहने लगी, आवाज तो अब्बू की है। अम्मी ने अपनी आंखें मींच ली। अम्मी ने कहा, आवाजें धोखा भी देती हैं, पहले पूछो। मैंने जोर से कहा, अब्बू। अम्मी पूछ रही हैं, आपने जाते वक्त साथ से क्या कहा था? 2 सेकंड खामोशी, फिर जवाब आया, मैंने से कहा था सोना नहीं। मेरी हालत बुरी हो गई। अब्बू ने जाते वक्त तो साथ को कंबल दिया था और कहा था आराम से सो जाना। ये उल्टा क्यों कह रहा है? मेरी एक सर्द सी लहर दौड़ गई। अम्मी ने सरगोशी में कहा, दरवाजा नहीं खोलना। मैंने कांपते हाथों से सेंट्रल लॉकिंग मजीद चेक की। बाहर वो साया आहिस्ता आहिस्ता खिड़की के करीब आया। शीशे पर उसके सांस की धुंध बनी, मगर चेहरा साफ नहीं दिखा, बस जैसे नक्शा बिगड़ा हुआ हो। फिर वही लहजा, इना खोलो, ठंड लग रही है बेटा। एक लम्हे को मुझे लगा खोल दूं, फिर मेरे अंदर से आवाज आई कि नहीं। मैंने बहुत हिम्मत जमा की। मैंने कहा, अब्बू आप कौन सी शर्ट पहन कर गए थे? ये सवाल मैंने जानबूझकर घुमा कर किया। अब्बू ने कमीज शलवार पहनी थी और न्यू जैकेट पहनी थी जिस पे सफेद पट्टियां थी। बाहर वो साया रुका, फिर वो बोले से बोला, काले कलर की
اور پھر جیسے الفاظ اس کے حلق میں پھنس گئے، اس نے ناخن شیشے پر پھیرا اور ایک عجیب سی سانس لینے لگا اور ہولے سے کھسک گیا۔ ہم نے غور سے سننا چاہا، پتوں کی سسراہٹ کے ساتھ سی سی کی آواز۔ وہ گھومتے ہوئے گاڑی کے پچھلے حصے کی طرف جا رہا تھا۔ اسی وقت گاڑی کے نیچے سے کسی چیز نے رینگنا شروع کیا۔ پہلے میں نے سمجھا شاید کوئی جانور ہو، مگر وہ رینگنے کی آواز بہت ترتیب سے تھی، جیسے گن کر چلتی۔ 3 سیکنڈ رینگتا، 1 سیکنڈ رکنا، پھر 3 سیکنڈ، پھر 1 سیکنڈ۔ سعد نے ٹانگیں اوپر سکیڑ لی۔ وہ بہت ڈر چکا تھا۔ باجی نیچے کوئی ہے؟ میں نے بھی ڈر کے مارے پیر سیٹ پر رکھ لیے۔ پھر نیچے سے ہلکا سے تھپتھپاہٹ کی آواز آئی، جیسے کسی نے کار کے نیچے سے دونوں ہاتھ اوپر مارے ہوں۔ 1 2، پھر خاموشی، پھر 1 2 دفعہ اور پھر خاموشی، یہ سب ریدم کے ساتھ۔ امی نے کان کے پاس انگلی رکھ کر تلاوت شروع رکھی۔ ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے آگے کی طرف دیکھا اور میرا دل سینے میں تھم گیا۔ سامنے والے پتھروں کی ڈھیری اب 2 نہیں 3 تھی، ایک سڑک کے بائیں کنارے، ایک دائیں کنارے اور ایک بالکل ہمارے سامنے، تھوڑی فاصلے پر، جیسے کسی نے ہمیں گھیر لیا ہو۔ اور تینوں کے اوپر لگے عجیب نشان۔ دائرے کے اندر 4 خانے اور ہر خانے میں الگ زاویہ۔ یہ علامتیں میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ بس اتنا لگا جیسے وہ خاموشی سے ہمارا راستہ بند کر رہے ہو اور جیسے کسی نے راستہ بانٹ کر رکھ دیا ہو۔ میں نے گہرا سانس لیا۔ امی ہمیں کچھ کرنا ہوگا۔ امی نے کہا کھڑکی نیچے کرو ہلکی سی اور تلاوت کرو اونچی آواز میں، اور کان نہ لگانا کسی غیر آواز پر، بس اپنی ہی تلاوت سننا۔ میں نے آہستہ سے 1 انچ کھڑکی نیچے کی۔ اندر ٹھنڈی یخ ہوا آئی۔ میری سانس جم گئی۔ باہر سے ایک مدھم سی سرگوشی آئی، جس میں لفظ نہیں تھے، بس جیسے کوئی سانس کے ساتھ ہنستا ہو، روتا ہو۔ میں نے زور سے آیت الکرسی پوری قوت سے پڑھی۔ میری آواز پہلے کانپ رہی تھی، مگر آہستہ آہستہ مضبوط ہوتی گئی، جیسے میں خود اپنے ڈر کو پیچھے دھکیل رہی ہوں۔ جیسے میں نے آخری الفاظ کہے، گاڑی کے نیچے سے وہ تھپ تھپ کی آواز رک گئی۔ میں نے کھڑکی بند کی اور اندر ہو گئی۔ پھر اتنی اچانک کہ ہم تینوں اچھل گئے۔ گاڑی کے بالکل پیچھے کسی نے دونوں ہاتھوں سے زور سے دھکا دیا۔ گاڑی 1 انچ آگے کھسکی، ہینڈ بریک کے باوجود۔ ساتھ چیخ پڑا۔ میں نے فوراً ریئر ویو میرر میں دیکھا، پھر میرر کے عین بیچ 2 سرخ آنکھیں۔ وہ دھیرے دھیرے اوپر اٹھی، پھر نیچے ہوئی، پھر غائب۔ میں بہت بری طرح خوفزدہ تھی۔ یا اللہ ابو جلدی آ جائے۔ وقت تو ایسے رینگ رہا تھا کہ کیا بتاؤں۔ ہم نے کب تک یوں ہی بیٹھے تلاوت کی مجھے نہیں معلوم۔ پھر دور کہیں سے انسانی بولنے کی آواز آئی، وہ ایسے جیسے کوئی 2 لوگ ہوں، اور یہی تھا کہ 2 لوگ ایک دوسرے سے سرگوشی میں باتیں کر رہے تھے۔ زبان صاف نہیں سمجھ آئی، مگر وہ لہجہ پہاڑی علاقے کا لگ رہا تھا۔ میں نے فوراً ہیڈ لائٹس دوبارہ فلیش کی۔ جواب میں ایک ٹارچ کی روشنی ہماری طرف لہرائی، اور اسی کے ساتھ کسی نے بلند آواز میں کہا، ہیلو، گاڑی خراب ہے۔ میرے دل میں ہلکی سی امید جاگی۔ امی نے کہا دیکھ لو، شاید مدد مل جائے۔ میں نے آہستہ سے شیشہ نیچے کیا۔ سامنے 2 سائے سڑک پر آئے، ایک کے ہاتھ میں ٹارچ، دوسرے نے کاندھے پر کوئی کنستر لٹکایا ہوا تھا۔ انہوں نے ٹارچ گاڑی کے شیشے پر نہیں، نیچے سڑک پر رکھی۔ پہلا بولا، بیٹی کیا پیٹرول ختم ہو گیا؟ میں نے ہکلاتے ہوئے کہا جی ابو پیٹرول لینے گئے۔ اس نے کہا کہ ہم نے بہت اونچائی سے آپ لوگوں کو دیکھا تھا کہ آپ کی گاڑی وہاں کھڑی، ہمیں شک پڑ گیا تھا کہ کوئی گاڑی خراب ہو گئی ہے یا اس میں پیٹرول ختم ہو گیا، ہم آپ لوگوں کی مدد کے لیے آئے۔ اس نے کہا یہاں رات اچھی نہیں ہے، بھاگتے نہ پھرنا۔ اس کے آخری الفاظ عجیب تھے، بھاگتے نہ پھرنا۔ میں نے امی کو دیکھا، وہ خاموش تھی۔ دوسرے نے آہستہ سے کنستر زمین پہ رکھا، اگر پیٹرول چاہیے تو تھوڑا ہے ہمارے پاس۔ پھر وہ گھبرایا، لیکن تمہاری گاڑی کے نیچے کون ہے؟ ان دونوں کی نظریں گاڑی کے نیچے تھی۔ یہ بہت عجیب سین تھا۔ میرے جسم میں جیسے بجلی دوڑ گئی۔ کون؟ اس نے گھٹنے پر ہاتھ رکھ کر
नीचे झांका, फिर फौरन सीधा हो गया, मुंह पर हाथ रख लिया जैसे कोई बदबू आ गई हो। उसकी आंखों में डर था। निकालो इसे, मैं चिल्लाई कि क्या, कौन? एक शख्स ने गाड़ी के नीचे देखकर इशारा किया, बाहर आ, सुन रहा है? उसी लम्हे गाड़ी एक बार फिर हल्की सी आगे सिरकी, जैसे नीचे से किसी ने धक्का दिया हो। साथ चीखें मारने लगा। अम्मी ने दरूद पढ़ना ऊंचा कर दिया। मैंने दोबारा से दरवाजे के लॉक चेक किए, विंडो बंद कर दी। उस आदमी ने टॉर्च गाड़ी के नीचे मारी और वो साकित रह गया। उसकी गर्दन आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठी और वो बहुत खौफजदा हो गया। उसने दूसरे को बस इतना कहा, चलो यहां से, और दोनों पीछे हटने लगे। वो कनस्तर वहीं छोड़ गए, जैसे किसी ने इनके कदमों को धकेल दिया। मैं शीशे से झांक कर बोली, रुकें प्लीज। इन्होंने पलट कर नहीं देखा। एक ने सिर्फ हाथ से इशारा किया, नहीं, और फिर